अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं इस वक्त द्रेमन में हूँ। नॉर्वे का ये एक बड़ा प्यारा शहर है। तो मैंने सोचा कि मैं आपको द्रेमन की जो मरकज़ी मस्जिद है उसके बारे में भी कुछ बताऊँ। ये एक पहाड़ी है, इसको फ़ील कहते हैं, इस एरिया का सबसे ऊंचा मकाम। और इस मकाम के ऊपर ये मस्जिद है, इसका नाम है द्रेमन मस्जिद। और इस मस्जिद की बरकत की वजह से, इस मस्जिद के होने की वजह से मुझे भी नॉर्वे आने का इत्तेफाक हुआ। मुझे थोड़ा सा पता चला है कि 1982 में जो हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी थी यहाँ पर, उन्होंने सोचा कि हम यहाँ पर एक मस्जिद बनाएं, और उन्होंने पैसे जो थे वो इकट्ठे करने शुरू किए। और उस वक़्त जो उसके बाद करते करते ये वाला हिस्सा जो इस वक्त नज़र आ रहा है, ये छोटा सा हिस्सा इन्होंने बनाया मस्जिद के तौर पर। जबकि बाद में ये प्रोग्राम था कि आगे जो सारा प्लाट है उस पे भी मस्जिद तामीर होगी। तो ये 2017 में प्रॉपर इस मस्जिद की बुनियाद रखी गई, ये जो मेरे सामने इस वक्त मौजूद है। पहले मैं बता चुका हूँ कि मस्जिद में ये एंटरटेनमेंट, खेलने का निज़ाम सेहत के हवाले से और बच्चों के हवाले से, और साथ में वो जगह है जिसमें कि कोई तकरीब वगैरह जैसे 14 अगस्त वगैरह, ईद मिलादुन्नबी के जो होते हैं वो इसमें आते हैं। ये वाला इस ब्लॉक को अब एडमन ब्लॉक कर दिया गया है। यहाँ पर बच्चों के मुख्तलिफ़ कोर्सेज़ होते हैं, और लैंग्वेज के, अरबी के, कुरान पाक के। और ये जो है अब इसको प्रॉपर मस्जिद बना दिया गया। और मुझे पता चला है, खुशी की ये बात है कि यहाँ पर जो हमारा जो पाकिस्तानी तबका था, उन्होंने लाखों के हिसाब से कुरान जो हैं वो जमा किए, और उनकी अपने मज़हब के साथ वाबस्तगी का ये मुंह बोलता सबूत है कि उन्होंने पैसे खुद जमा करके तो इस मस्जिद की बुनियाद रखी। और बहरहाल ये जो बाकी यहाँ का जो सिस्टम है उसमें कर्ज़ा वगैरह ये वो सब कुछ शामिल है। और ये जो है ये दरवाज़ा बुलेट प्रूफ शीशा इसमें लगा हुआ है, ऑटोमेटिक है, यहाँ कोड के ज़रिए ये खुलता है। और ये जो है जी इंतहाई खूबसूरत तर्ज़ तामीर, बड़ा ही मयारी और नफीस ये बैतुल खला वगैरह। ये जी कितनी खूबसूरती और सफाई। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा सहूलियात का ख्याल रखा जाता है। ये देखें कि ये टिशू रोल कितना बड़ा यहाँ लगा होता है, बेसन भी है, बैठ के वज़ू करने का इंतज़ाम भी। और यहाँ पर पब्लिक प्लेसेस जो हैं वहाँ पर मज़दूरों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा जाता है। और साथ में ये छोटा सा किचन भी है। अच्छा जी, उसके बाद ये सारा सिस्टम मैंने यहाँ पर पता किया है कि सर्दियों चूँकि बहुत ज़्यादा होती हैं, यहाँ पर फ़र्श को गर्म करने का भी यहाँ पर एक सिस्टम है, उसका एक अलग कमरा है ये ख़वातीन के लिए। वाशरूम भी, और साथ में ये वज़ू। और ये है जी मस्जिद, ये ऊपर जाने का रास्ता, बल्कि
پہلے اوپر ہی جاتے ہیں. اوپر سے اچھا ویو نظر آئے گا. یہ خواتین کے لیے، لیکن عید کی نماز میں نے پڑھی ہے یہاں پر، تو یہاں پر بھی مردوں کا ہی رش تھا. یہاں پر بھی کلاسز ہوتی ہیں ہفتہ اتوار. پاکستانی کمیونٹی کے جو بچے ہیں ان کو اردو کی کلاس پڑھائی جاتی ہے، قرآن پاک پڑھایا جاتا ہے. یہ ہے جی خوبصورت مسجد. نیچے سے دوبارہ دکھاتا ہوں. یہ ویو ہے اوپر کا. یہ گیلری ہے اور پورا ملٹی میڈیا سسٹم جدید ترین. یہ ایمرجنسی ایگزٹ ہے، یہاں سے باہر کی طرف سیڑھیاں اترتی ہیں. یہ بھی ایک کمرہ ہے جی. یہ کمرہ انہوں نے ملٹی میڈیا سسٹم کے لیے بنایا. یہاں سے پورا اس کو کنٹرول کیا جائے گا، ریکارڈنگ اور ساؤنڈ سسٹم اور یہ وہ. اور یہ وہ والی جگہ ہے جہاں پر ان کا سسٹم لگا ہوا ہے. یہ دیکھیں، یہ جو وینٹیلیشن کا سسٹم، اور اسی طرح اس کو سارے جو سیٹ اپ ہے اس کو ہیٹڈ رکھنے کا، گرم رکھنے کا سسٹم جو ہے وہ ہے. یہ صفائی کی مشینیں. اور یہ ہے جی مسجد. یہاں پر اکثر لوگ جو ہیں وہ آتے ہیں جیکٹس وغیرہ پہن کے، یا بعض اوقات بارش ہو رہی ہوتی ہے تو ان کے اندر چونکہ گرمی ہوتی ہے تو یہاں پر پھر وہ اپنے جو جیکٹس اور کپڑے وغیرہ یہ دیکھیں اس طرح ٹانگ دیتے ہیں. اور اس کا انٹیریئر دیکھیں مسجد کا، انتہائی خوبصورت. ساؤنڈ سسٹم بڑا زبردست. یہ مسجد کی بیرونی سائڈ، اور یہ بھی شیشے جو ہیں یہ بالکل بلٹ پروف ہیں. جو ایک حادثہ ہوا تھا ناروے میں تو اس کی وجہ سے انہوں نے پھر گورنمنٹ سے سپورٹ لیتے ہوئے یہ بلٹ پروف شیشے لگے ہیں. اور یہ والا جو سارا سیٹ اپ ہے یہ دیکھنے کے قابل ہے. اور یہ مجھے پتہ چلا ہے کہ ترکی سے یہ سارا سسٹم جو ہے وہ امپورٹ ہونے کے بعد یہاں پر لگا ہے. اور یہاں پر ایک باقاعدہ مسجدوں کو چلانے کے لیے جس طرح ہمارے ہاں کمیٹیاں بنتی ہیں، اسی طرح یہاں پر بھی کمیٹیاں ہوتی ہیں. اور ان کمیٹیوں کی باقاعدہ گورنمنٹ کی طرف سے منظوری ہوتی ہے، باقاعدہ اس کا فارمیشن کا طریقہ کار ہوتا ہے، اور وہ کمیٹیاں جو ہیں وہ لیگل ہوتی ہیں. اور وہ سارا جو یہاں پر ناروے کی جو حکومت ہے وہ بھی ان جو عبادت کی جو جگہ ہیں، مسجدیں ہیں یا دوسرے لوگوں کی، ان کو بہت اچھے طریقے سے سپورٹ اور پروٹیکشن مہیا کرتی ہے. اور یہ جو اتنی خوبصورت اور قیمتی مسجد ہے، اس کے لیے یہاں کی جو پاکستانی کمیونٹی ہے وہ یقیناً مبارکباد کی مستحق ہے. اور یہاں پر اتنی معیاری کنسٹرکشن ہوتی ہے، اتنی معیاری انٹیریئر ہے، اور جس کے اوپر بہت زیادہ پیسہ خرچ ہوتا ہے. اور اس معیار کے مطابق اس کی تعمیر کے اوپر پیسے خرچ ہوئے ہیں. اور یہ جو دوست، اللہ تعالیٰ ان کی اس سخاوت کو قبول و منظور فرمائے، اور ان کی جو اگلی نسلیں ہیں ان کو اللہ تعالیٰ اسلام اور شریعت کی پابند بنائے. بہت شکریہ.